ਸੱਚੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕਰਾਂ थानेदारा, मैं 30 दिन को हार्ट सिख रेजिमेंट के कमांडिंग ऑफिस के दफ्तर में बैठा हुआ इसको वारदात सुना रहा था। कमांडिंग ऑफिसर अंग्रेज़ लेफ्टिनेंट कर्नल था। इसने मेरा बयान सुनकर एडजुटेंट को बुलाया जो कि अंग्रेज़ी कैप्टन था। इन सब इंस्पेक्टर को अपने साथ ले जाओ। कर्नल ने कैप्टन को कहा, हवलदार रघबीर सिंह को इसके सुपुर्द कर दो, ये इसका बयान ले लेगा। सूबेदार मेजर को इसके साथ बिठाओ। ये हवलदार क्लर्क अपनी बीवी को कत्ल करके आया है। अगर इल्ज़ाम सही है तो ये सब इंस्पेक्टर इसको गिरफ्तार करके ले जाएगा। एडजुटेंट को मुझे अपने दफ्तर में ले गया। रघबीर इसी दफ्तर में काम करता था। एडजुटेंट के बुलावे पर वो 2 मिनटों में आ गया। इसने एडजुटेंट को सल्यूट किया। जब इसने मेरी तरफ देखा तो इसकी आंखें ज़्यादा खुल गईं। इनके चेहरे पे ऐसी तब्दीली आई जो किसी अनाड़ी को भी महसूस हो सकती थी। अंग्रेज़ी कैप्टन एडजुटेंट ने इसके चेहरे की तब्दीली नोट करके मेरी तरफ देखा और मुस्कुराया। मैं वर्दी में था। क्या तुम अपनी बीवी को कत्ल करके आए हो? एडजुटेंट ने इससे अंग्रेज़ी में पूछा। नहीं, रघबीर सिंह ने हक लाकर कहा। नो सर, इस सब इंस्पेक्टर और हवलदार और रघबीर सिंह का क्वार्टर गार्ड में ले जाओ। एडजुटेंट ने सूबेदार मेजर को बुलाया और उससे कहा, ये इसका बयान लेंगे और आप इसके पास मौजूद रहें। सूबेदार मेजर सिंह था। वो हमें क्वार्टर गार्ड में ले गया और बरामदे में कुर्सियां रखवा दी। मेरे साथ 2 कांस्टेबल थे। इन्हें मैंने अलग बैठा दिया। रघबीर सिंह, मैंने इसको कहा, तुम्हारे इनकार की कोई गुंजाइश नहीं। हाँ, अगर इकबाली हो जाओगे तो तुम्हारे बचने की गुंजाइश निकाल सकता हूँ। मौके का कोई गवाह नहीं। मैंने कुछ नहीं किया। इसने कहा। बेवकूफ़ी ना करो रघबीर। मैंने कहा, मैं इतनी दूर से जो यहाँ तक आ गया हूँ वो भी शक व शुबे पर तो नहीं आया। बड़ी पक्की शहादत ने मुझे यहाँ तक पहुँचाया है। तुम इकबाली बयान नहीं दोगे तो भी नहीं बच सकोगे। मैं तुम्हारी कोई मदद नहीं कर सकूँगा। अगर बयान दे दोगे तो सज़ा से बचा लूँगा। फैशन से बरी हो जाओगे। वो जो मारी गई है मेरे मामे चाचे की बेटी नहीं थी, वो बदकिरदार थी। तुमने तो शेर जवानों वाला काम किया है। ये मामला क्या है थानेदार साहब? सूबेदार मेजर ने मुझसे पूछा। सूबेदार मेजर साहब, मैंने इसको बताया ये गलती से इस एक लड़की के साथ शादी कर बैठा। फिर इसको पता लगा कि लड़की का चाल चलन ठीक नहीं। ये छुट्टी पे जाता था तो वो इसके घर आ जाती। इसकी गैर मौजूदगी में वो इसके घर में नहीं रहती थी। कभी 2-3 दिनों के लिए इसके घर रहती तो इसके वालिदैन के साथ बदकलामी करती। अब ये 5 दिनों की छुट्टी पे गया तो बीवी को कत्ल करके और घर वालों को बताए बगैर गाड़ी चढ़ के आ गया। मैंने सूबेदार मेजर को बढ़ा चढ़ा कर सुनाया कि इसके खिलाफ क्या शहादत मिली। वाह शेरा, सूबेदार मेजर ने रघबीर सिंह के कंधे पे जोर से हाथ मार कर कहा, असल हालसियां वाला काम कीता ही। इसकी जगह मैं हुंदा तो मैं भी यही करता। मैंने कहा, अगर चाहिए बीवी को कत्ल ना करता तो मैं इसको कहता, रघबीर है तू तो बेगैरत है। हर कौम कोई ना कोई तमाई वसफ होता है। सिखों में ये वसफ है कि किसी भी सिख को हवा देनी शुरू कर दो तो वो गुब्बारे की तरह फूल जाता है और उड़ने लगता है। मैंने उसे सूबेदार मेजर ने रघबीर सिंह को हवा देनी शुरू कर दी। मैं हवा देने के साथ साथ इसको ये भी बताता जा रहा था कि इसके खिलाफ कितनी मजबूत शहादत मिली है। हालसा हमारे जाल में आ गया। सच्ची गल करा थानेदार, रघबीर ने पूछा। छुड़ा लेगा? ऐसे छुड़ावांगा जैसे मक्खन से बाल निकाला जाता है। मैंने 2 आपे की ठेठ पंजाबी में कहा। मुझको ये पता होना चाहिए तुमने ये वारदात किस तरह की। अपनी मुर्गी पड़ोस के घर अंडा देती है। मैंने अपने दोस्त के गांव से आधी रात को वापस आया। रघबीर सिंह ने कहा। घर वाले सोए हुए थे। बीवी छत पे थी। मैं अंदर गया, अपना बैग उठाया और छत पे चला गया। मेरे पास लंबा कमानीदार चाकू था। मैंने बैग में रखा, चाकू खोला। बीवी पीठ के बल सोई हुई थी।
میں نے اس کی ٹھوری کے نیچے ہاتھ رکھا اور تھوڑی کے اوپر اٹھائی، ایک پاؤں اس کے پیٹ پہ رکھا اور چاقو سے اس کی شہ رگ پر اس طرح چلایا جس طرح مسلمان بکرے کو ذبح کیا کرتے ہیں۔ میں آدھی گردن کاٹ دی، پھر بیگ اٹھایا اور میں پیپل کے ٹہن پہ چڑھ کے نیچے آ گیا۔ اندھیرا تھا، گھڑی پہ وقت نظر نہیں آتا تھا۔ باہر سے آ کے جب میں کمرے میں گیا اور بتی جلائی تو وقت دیکھا تھا 12 بجنے میں 20 منٹ باقی تھے۔ میں ریلوے اسٹیشن پہنچا، 15-20 منٹ بعد گاڑی آ گئی اور میں اس میں سوار ہو گیا۔ مجھ کو اپنے کچھ سوالوں کے جواب چاہیے رگبیر، میں نے کہا۔ تم نے جب اس کے گلے پہ چاقو چلایا تھا تو وہ بہت تڑپی ہوگی۔ وہ تو ذرا سی بھی نہیں ہلی، اس نے جواب دیا۔ وہ تو فوراً مر گئی تھی۔ یاد کرو اور سوچ کے بتاؤ، میں نے کہا۔ تم نے اگر بکرا ذبح ہوتے دیکھا ہے تو یہ بھی دیکھا ہوگا کہ آدھی سے زیادہ گردن کٹ جانے کے باوجود بکرا 15-20 منٹ تک تڑپتا رہتا ہے۔ مجھ کو یاد ہے جی، اس نے کہا۔ اس کے جسم میں کوئی حرکت نہیں تھی۔ تم نے اپنے کپڑوں پہ خون کے چھینٹے تو دیکھے ہوں گے، میں نے کہا۔ چاقو پر بھی خون لگا ہوا ہوگا۔ نہیں جی، اس نے کہا۔ مجھ کو یہی تو ڈر تھا کہ خون کپڑوں پہ لگا ہوگا تو اس کو میں کس طرح چھپاؤں گا۔ گاڑی میں سوار ہوا تو ڈبے کی روشنی میں کپڑے دیکھے، خون کا ایک قطرہ نہیں تھا۔ گاڑی لاہور میں پہنچی تو صبح ہو گئی۔ میں نے ایک بار پھر اپنے کپڑے اچھی طرح دیکھے، خون کا کہیں نام و نشان تک نہ تھا۔ چاقو بھی بالکل صاف تھا۔ کیوں جھوٹ بولتے ہو رگبیر سنگھ، صوبیدار میجر نے اس کو کہا۔ تندرست جانور یا انسان کی شہ رگ پہ چھری یا چاقو چلے تو خون فوارے کی طرح نکلتا ہے۔ تمہاری ایک ٹانگ اس کے پیٹ پہ تھی اور بایاں ہاتھ اس کی ٹھوری کے نیچے۔ اس پوزیشن میں تمہارے کپڑے اس کی گردن کے بہت قریب تھے۔ میں کیسے مان لوں کہ تمہارے کپڑوں پہ خون نہیں پڑا؟ میں آپ کو کس طرح یقین دلاؤں؟ رگبیر نے کہا۔ اگر میں نے جھوٹ بولنا ہوتا تو اسی جھوٹ پہ قائم رہتا کہ میں نے اپنی بیوی کو قتل نہیں کیا۔ میں نے اپنی جان کو پھانسی کے تختے پہ رکھ کے یہ سچ بولا ہے کہ میں نے اپنی بیوی کو قتل کیا ہے۔ چاقو پر بھی خون نہیں تھا؟ صوبیدار نے پوچھا۔ نہیں صوبیدار میجر صاحب، رگبیر نے جواب دیا۔ چاقو بالکل صاف تھا۔ صوبیدار میجر نے حیرانگی کی حالت میں میری طرف دیکھا۔ میں اس وقت مسکرایا تھا۔ مسکرانے کی وجہ یہ تھی کہ مجھ کو ذرا سی بھی حیرانگی نہیں تھی۔ کوہاٹ کے لیے روانہ ہونے سے پہلے مجھے پوسٹ مارٹم رپورٹ مل گئی تھی جس میں صاف لکھا ہوا تھا کہ مقتولہ کی موت رات 11 بجے کے لگ بھگ سانس رکنے سے واقع ہوئی۔ اس کے 1 سے 1.5 گھنٹے بعد گردن کی لاش کٹی گئی۔ اس رپورٹ سے میری شبے کی تصدیق ہو گئی کہ رگبیر سنگھ اپنی بیوی کی لاش کو قتل کیا تھا۔ رگبیر سنگھ، میں نے اس کے کندھے پہ ہاتھ مار کے کہا، تم قاتل نہیں ہو۔ تم جب اپنی بیوی کا گلا کاٹا تھا اس سے 1 یا 1.5 گھنٹہ پہلے وہ مر چکی تھی۔ وہ کیسے؟ رگبیر سنگھ نے حیران ہو کے کہا۔ وہ بیمار تو نہیں تھی، اچھی بھلی تھی، ہٹی کٹی تھی۔ اس کو تم سے پہلے کسی اور نے قتل کر دیا تھا، میں نے کہا۔ اس کا گلا گھونٹا گیا تھا، یہ وجہ تھی کہ اس کی گردن تم نے آدھی کاٹ دی اور خون کا ایک قطرہ نہیں نکلا۔ وہ کون تھا؟ رگبیر نے پوچھا۔ تم اپنا شک بتاؤ، میں نے کہا۔ میں تمہیں گرفتار کر کے اپنے ساتھ لے جاؤں گا، فکر نہ کرو۔ تمہارے خلاف قتل کا کیس تو بنتا ہی نہیں۔ کیا تمہارا کوئی ذاتی دشمن ہے یا کسی کے ساتھ خاندانی دشمنی؟ نہیں، اس نے جواب دیا۔ نہ کسی کے ساتھ ذاتی دشمنی ہے، نہ ہی خاندانی۔ میں صرف ایک شک بتا سکتا ہوں۔ میری بیوی دوستیاں لگانے کی عادی تھی، کبھی ایک کے ساتھ کبھی دوسرے کے ساتھ۔ میرا شک یہ ہے کہ اس نے ایک دوست کو لات مار کر کسی دوسرے سے دوستی لگائی ہوگی جس کو اس نے چھوڑ دیا ہوگا۔ اس نے اس کا گلا گھونٹ دیا۔ ان میں سے تم کس کا نام بتا سکتے ہو؟ میں نے پوچھا۔ میں 2 ہندوؤں کو جانتا ہوں، اس نے جواب دیا۔ وہ راجپوت ہیں، شاید ایک مسلمان بھی ہے۔ تم نے ان کو کیوں چھوڑ دیا؟ صوبیدار میجر نے اس کو کہا۔ ان سب کو ختم کر کے اپنی بیوی کو مارتے۔ قصور اپنی مرغی کا تھا جو پڑوسیوں کے گھر میں جا کے انڈے دیتی تھی، رگبیر سنگھ نے کہا۔ میں پتہ لگا لیا تھا، قصور میری بیوی کا ہے۔ مجھ کو دوستوں نے بتایا تھا کہ میری بیوی کو کوئی الٹا سیدھا اشارہ کرنے کی بھی جرات نہیں ہوتی تھی۔
वो ऐसी मुंह फाड़ती कि अच्छे अच्छे जो मर्दों के मुंह फेर देती थी। वो खुद किसी को पसंद करके इसके साथ दोस्ती लगा लेती थी। इसने इसके बाद जो बयान दिया, इसका इख्तिसार ये है कि शादी से पहले ये लड़की इसको बहुत अच्छी लगती थी। इसने सुना था कि लड़की चाल चलन की ठीक नहीं, लेकिन रघुबीर कहता है ये सब बातें झूठी हैं। ये सब लोग इस वजह से मशहूर कर दी गई है कि लड़की खूबसूरत है और हंसती खेलती तबीयत की है। जब इस लड़की के साथ इसकी शादी हो गई तो लड़की ने रघुबीर के साथ ठीक सलूक न किया। वो रघुबीर को पसंद नहीं करती थी। इसने रघुबीर को यहाँ तक कह दिया कि तुम्हारे जिस्म से बदबू आती है। इसको खुश करने के लिए रघुबीर दिन में 2 बार नहाता और इत्र लगाता, लेकिन लड़की इसके साथ बेरुखी और नापसंदीदगी जारी रही। रघुबीर तंग आकर इसको मारा पीटा। इस वजह से लड़की का दिल रघुबीर से बिल्कुल हट गया। शुक्रिया।